बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 अप्रैल 2023 बरोज़ बुध 21 रमज़ान बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इंफो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। हम लाते हैं आपके लिए ठंडी खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रमज़ान की रातों में शानदार सजावट के साथ मसरूफ़ बाज़ारों में ज़िंदगी की चहल पहल। सऊदी अरब के साहली शहर जद्दा में रमज़ान मुबारक के दौरान बाज़ारों में रंगारंग बरकी कमकमों और दीदा ज़ेब दीगर अशिया से इसको सजा दिया गया, जिसकी वजह से रात के वक्त भी इन बाज़ारों में दिन का समा होता है। जद्दा के कदीम शहर के इलाके अलबलद में रंग बिरंगी रोशनियों और सजावट ने तंग गलियों के शानदार फ़न तामीर को रोशन कर दिया है। रमज़ान के दौरान जद्दा दीन के साथ साथ तजारती और सकाफती सरगर्मियों का मरकज़ भी बनता है, जहाँ सैकड़ों लोग डायरेक्ट मौसीकी रवायती रक़्स से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए जमा होते हैं। सोने की दुकानों में लूटमार करने वाले 3 गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने इकामा और रोज़गार कवानीन की खिलाफवर्जी करने वाले 3 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया है। तीनों पर सरकारी एहलकारों के भेस में लूटमार का इल्ज़ाम है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक रियाद पुलिस ने बयान में कहा कि बांग्लादेशी शहरियों ने जेवरात और सोने की दुकानों में लूटमार की और लूटा हुआ सामान औने पौने जो दामों फरोख्त किया। पुलिस ने बयान में कहा लूटे गए सामान का कुछ हिस्सा बाजियाब करा लिया गया है। बयान में कहा गया कि ज़ेर हिरासत अफराद को कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। मक्का मुकर्रमा में स्मार्ट टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने वाली पहली मस्जिद। सऊदी वज़ीर इस्लामी अमूर शेख अब्दुल लतीफ़ आल शेख ने कहा मक्का मुकर्रमा में स्मार्ट सिस्टम इस्तेमाल करने वाली पहली मस्जिद का इफ्तिताह किया गया है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक वज़ीर इस्लामी अमूर ने कहा कि मक्का के अलावाली मोहल्ले में हया अल असाफ जामे मस्जिद अपनी नौयत की पहली जामे मस्जिद है, जहाँ जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जा रही है। रोशनी, एयर कंडीशन समेत मस्जिद के तमाम वसाइल जदीद और स्मार्ट टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हया अल असाफ जामे मस्जिद में बिजली, एसी, पानी के टैंक और पानी पंप करने वाली तमाम मशीनों के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाया जा रहा है। उन्होंने कहा पानी और बिजली के बिल के खर्च का हिसाब और निगरानी स्मार्ट सिस्टम के ज़रिए की जा रही है। इससे 50% से ज़्यादा बचत होगी और किसी भी खराबी की गड़बड़ की सूरत में ऑटोमेटिक सिस्टम फौरी तौर पर इत्तला देगा। न्योम का जजीरा संदाला 2024 से सियाहों की लग्जरी मंजिल होगा। दुनिया भर में कई दहाइयों से यूनानी जज़ायर, फ्लोरिडा के बहरा कैरेबियन और बहरा रूम की साहली पट्टी लग्जरी बोट्स और कश्तियों के मालकान के लिए मकबूल तरीन मकामात रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक न्योम में मौजूद संदाला जजीरा अगले साल खुलने के साथ ही बहरा अहमर का ये इलाका ऐसी मंजिलें ढूंढने वाले मुसाफरों की तवज्जो का मरकज़ बन जाएगा। जजीरा संदाला, जिसे लोका डेनी डिज़ाइन और आर्किटेक्चर के आलमी म्यार में महारत रखने वालों ने डिज़ाइन किया है। मनसूबाबंदी वो सऊदी स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट न्योम में होने वाली पहली नुमाइश के लिए तैयारी के आखिरी मराहिल में है। जजीरा संदाला के इस मंसूबे की तामीर का ऐलान सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने दिसंबर 2022 में किया था। जजीरे के रिजॉर्ट में टूरिस्ट के लिए बहुत से पुरकशिश मकामात होंगे, जिनमें बीच क्लब, यॉट क्लब, हॉलिस्टिक स्पा और कई होटल्स बनाने का मंसूबा है। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में मैरियट ऑटोग्राफ कलेक्शन होटल्स की पहली ब्रांच और होटल चेन में शामिल 2 लग्जरी होटल का खूबसूरत इफ्तिताह 2024 में होने वाला है। मस्जिद हरम में ज़ियाफ़ुर रहमान के लिए जमज़म पिलाने के मंसूबे का आगाज़। मक्का मुकर्रमा में इकराम फूड एसोसिएशन ने मस्जिद हरम में आने वाले ज़ायरीन और नमाजियों के लिए जमज़म पानी पिलाने के मंसूबे का आगाज़ का ऐलान किया है। ये प्रोग्राम अज़ीम शान मस्जिद की तरफ जाने वाले जो मुतअद्दिद पॉइंट्स हैं उसके ज़रिए शुरू किया जा रहा है। एसोसिएशन के डायरेक्टर ने कहा कि एसोसिएशन ने रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने के आगाज़ से ही हरम की तरफ जाने वाली सड़कों पर ज़ायरीन और मुतमरीन को ज़माज़मा कंपनी की शराकत से जमज़म का पानी तकसीम करना शुरू किया था। अलुला में ईद के मौके पर स्काई फेस्टिवल का एहतमाम। सऊदी अरब का कदीम नखलस्तानी शहर अलुला ईद उल फितर की छुट्टियों के मौके पर सैर के लिए आने वाले टूरिस्ट के लिए अलुला स्काई फेस्टिवल की भरपूर तैयारियां कर रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक दूसरे साल में दाखिल होने वाला ये स्काई फेस्टिवल आसमान की हदों को छूने के लिए 26 अप्रैल से 13 मई तक जारी रहेगा। ईद उल फितर की मुनासबत से यहाँ मनाई जाने वाली तकरीबात में सकाफती विरसे और मुख्तलिफ मोहम्मती सरगर्मियों के अलावा दीगर तफरीही मौके मुहैया किए जाएंगे। अलुला स्काई फेस्टिवल में दिन के औकात में के लिए गर्म गुब्बारों और हेलीकॉप्टर के जरिए खूबसूरत इलाके का नज़ारा कराने का इंतज़ाम किया गया है। फेस्टिवल के दौरान रात के वक्त होने वाले प्रोग्रामों में सितारों की झलमलाहट में म्यूज़िक शोज़ और फल्कियाती तस्वीरी नुमाइश पेश की जाएगी।
سعودی عرب نے رمضان المبارک میں عمرہ زائرین کے لیے مفت بس سروس کی سہولت متعارف کروائی ہے، جس کے تحت 800 سے زیادہ بسیں مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور جدہ کے درمیان چلائی جا رہی ہیں۔ العربیہ نیوز کے مطابق سعودی عرب کی جانب سے رمضان کے مقدس مہینے میں مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور جدہ کے درمیان معتمرین کو لے جانے کے لیے بس سروس بحال کر دی گئی ہے۔ اعلیٰ تکنیکی خصوصیات کی حامل یہ بسیں انتہائی آرام دہ اور محفوظ ہیں۔ کاروں کی جنرل سنڈک کے صدر اسامہ سمکری نے ایک بیان میں کہا کہ مکہ مکرمہ میں آٹو موبائل کی جنرل سنڈک کی طرف سے معتمرین کو نقل و حمل کی جو سروسز ہیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ ان بسوں کے ذریعے عمرہ زائرین کو بیرونی پارکنگ اور ہوٹلوں کے درمیان منتقل کیا جاتا ہے۔ رہائشی منزلوں کو مسجد الحرم کے قریبی اسٹیشنوں تک جوڑنے کے لیے زیادہ سیٹوں کی گنجائش والی 3000 بسیں بھی چلائی گئی ہیں۔ سعودی مارکیٹ میں طائف میں جو روز ہیں اس میں سرمایہ کاری 64 ملین ریال سے تجاوز کر گئی۔ سعودی عرب کی وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت نے انکشاف کیا کہ سعودی مارکیٹ میں جو طائف کے پھول ہیں اس میں سرمایہ کاری کا جو والیوم ہے 64 ملین ریال سے زیادہ ہو گیا ہے۔ طائف گورنریٹ میں واقع سروت پہاڑ سے تقریباً 550 ملین جو ہے گلاب جو ہے اٹھائے اور کاٹے جا رہے ہیں۔ کنگ عبدالعزیز روڈ مکہ مکرمہ میں عارضی طور پر کھول دی گئی۔ مکہ مکرمہ کے نائب امیر شہزادہ بدر بن سلطان نے مکہ مکرمہ میں عارضی شاہراہ جو عبدالعزیز روڈ اس کا افتتاح کیا۔ القرى فار ڈیولپمنٹ اینڈ ریکنسٹرکشن کمپنی اور مسار ڈسٹینشن کی مالک اور ڈیولپرز نے وسطی حرم کے علاقے میں بسوں اور کچھ ہوٹلوں کے مہمانوں کے لیے مسار منزل کے بنیادی ڈھانچے کے کاموں کی تکمیل تک سڑک کو عارضی طور پر کھول دیا ہے۔ سڑک کی لمبائی 3.65 کلومیٹر اور ہر سمت میں 40 میٹر چوڑائی ہے۔ امور حرمین شریفین کا زائرین کے تاثرات کے لیے AI کی ٹیکنالوجی پر انحصار۔ صدارت عامہ برائے امور حرمین شریفین نے مسجد الحرم میں ایسے آلات اور ٹیکنالوجی کو ایکٹیو کیا ہے جو مصنوعی ذہانت کی ٹیکنالوجی پر انحصار کرتے ہیں۔ اس ٹیکنالوجی کا مقصد ضیوف الرحمان اور رمضان کی نمائشوں میں آنے والوں کے تاثرات کی آسان اور تیز ترین انٹریکٹیو طریقے سے ہاتھ کی حرکت سے مسجد الحرم میں اطمینان کے جو ان کی حد ہے اس کا پتہ چلانا ہے۔ بغیر لائسنس کے میونسپلٹی سرگرمیاں کرنے پر جرمانہ 5000 سے بڑھا کر 50,000 ریال کرنے کی تجویز۔ بلدیات، دیہی امور اور ہاؤسنگ کی وزارت میونسپلٹی نے لائسنس حاصل کیے بغیر کسی سرگرمی کی خلاف ورزی پر جرمانے کی حد کو 5000 سے بڑھا کر 50,000 ریال کرنے کا ارادہ رکھتی ہے اور 1000 والے جرمانے کو بڑھا کر 10,000 ریال کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ میونسپلٹی کے جرمانے کے شیڈول کی جو تازہ ترین ہے وہ فی الحال استقلا پلیٹ فارم پر پیش کی گئی ہے۔ مکہ مکرمہ کے ڈپٹی گورنر کی مسجد الحرم میں سیکیورٹی اہلکاروں کے ہمراہ افطار میں شرکت۔ مکہ مکرمہ ریجن کے نائب گورنر شہزادہ بدر بن سلطان نے مسجد الحرم کے سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ افطاری میں شرکت کی۔ ہمارا مکہ مکرمہ ریجن نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ مکہ ریجن کے نائب امیر شہزادہ بدر بن سلطان سیکیورٹی اہلکاروں اور دیگر اداروں کے سربراہان کے ساتھ مسجد الحرم میں افطاری میں شرکت کی۔ سعودی عرب میں منگل کو سونے کے ریٹ میں اضافے کا رجحان دیکھا گیا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں منگل 10 اپریل کو سونے کے ریٹ میں اضافے کا رجحان رہا۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والا 21 کیرٹ 1 گرام سونا 211.20 ریال میں رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا 241.37 ریال اور اس کے علاوہ جو 22 کیرٹ سونا ہے وہ 221.26 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ سعودی کابینہ نے ایران کے ساتھ تعلقات کی بحالی کے معاہدے پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ سعودی کابینہ کے اجلاس میں ایران کے ساتھ تعلقات کی بحالی کے معاہدے پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ سیاحت، توانائی سمیت مختلف شعبوں میں مفاہمتی یادداشت کی منظوری دی گئی۔ کابینہ نے کہا ایران سعودی سفارتی تعلقات کی بحالی اور دو طرفہ معاہدے پر عمل درآمد کے لیے ضروری اقدامات مکمل اہتمام کے ساتھ کیے جائیں۔ اجلاس میں کہا گیا کہ بیجنگ میں سعودی ایرانی مذاکرات اور معاہدے سے دو طرفہ اعتماد بڑھے گا، تعاون کا دائرہ وسیع ہوگا اور خطے میں امن، استحکام اور خوشحالی لانے میں معاون ہوگا۔ سرکاری خبر سے ایجنسی ایس پی کے مطابق سعودی کابینہ کا اجلاس منگل کو جدہ کے قصر السلام میں منعقد ہوا جو کہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت ہوا۔ بات کر لیتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ آج اس وقت جو فوری بینک کا ریٹ ہے 74 روپے 90 پیسے، ایس ٹی سی پہ 74 روپے 95 پیسے، تحویل راجی جو ہے وہ 75 روپے 8 پیسے دے رہا ہے، ویسٹرن یونین 75 روپے 34 پیسے، منی گرام 75 روپے 60 پیسے، ٹیلی منی 75 روپے اور 10 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 48 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 43 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 40 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 56 پیسے، منی گرام 21 روپے 50 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے 44 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.